नाज़रीन, स्मूथ फ्लोटिला के 500 के करीब एक्टिविस्ट जो इसराइल की जानिब से गिरफ्तार कर लिए गए हैं, उनको किस हालत में रखा गया है, इस पर बात होगी। हमारे साथ मौजूद हैं जलाल महमूद, जो कि फ़लस्तीनी सहाफ़ी भी हैं। जलाल साहब, सबसे पहले बहुत शुक्रिया आपका। फ्लोटिला के बारे में कमेंट लेने से पहले मैं आपसे इस बारे में जानूंगी कि सदर ट्रंप की जानिब से 20 निकात पर मबनी अमन प्लान जो है वो पेश किया गया है, क्या समझते हैं ये काबिल अमल हो सकेगा? जी बहुत शुक्रिया बहन। सबसे पहले बात तो ये जो मंसूबा है, नाम नहाद मंसूबा है, जो पहले शुरू में वो 21 निकात पर मुश्तमिल थी, फिर जब उस नाजायज़ रियासत का वज़ीर आज़म नेतन्याहू जब अमेरिका गया है तो एक पॉइंट इन्होंने माइनस कर दिया, 21 में से इन्होंने 20 कर दिया। वो पॉइंट थी जिसमें फ़लस्तीन ख़ुद मुख्तार रियासत की बात थी, उसके अंदर है, इन्होंने तो माइनस कर दिया। साथ साथ इन्होंने इस 20 निकात के अंदर जो अनाउंस हुए, उस 20 निकात के अंदर नेतन्याहू ने भी बहुत चीज़ें चेंज कर दी। बहुत जो ये असल वो निकात नहीं है जो गुज़िश्ता दिनों में अरब और मुसलमान के आठ ममालिक के सरबराहान में जो मीटिंग हुई थी ट्रंप की, जिसमें का कोई नुमाइंदा नहीं था, उसमें तो ये नहीं थे। ये जो 20 निकात हैं उसमें तो ये शामिल ये चीज़ें नहीं थी। काफ़ी चेंजिंग, काफ़ी तरमीम है। अच्छा, अब आपने जो सवाल किया है कि इसमें उस पर अमल दरामद हो सकती है या इम्प्लीमेंटेशन हो सकती है, नहीं है। देखिए मेरे बहन, अगर मैं सारा 20 निकात की बात करूंगा तो बहुत टाइम लगेगा, आपका प्रोग्राम का भी टाइम है, लिहाजा सिर्फ मैं मेन चीज़ की तरफ आऊँगा। अव्वल तो ये दुनिया कहते हैं उसको अमन का मंसूबा है, ये अमन का मंसूबा नहीं है, ये फ़लस्तीनियों के लिए एक जाल है, बिछाया जा रहा है, बिल्कुल जाल है। और इस जाल में नेतन्याहू और ट्रंप ये चाहते हैं कि इस जाल में वो कामयाबी इनको मिल जाए जो नेतन्याहू को 2 साल में नहीं मिली है। यानी 2 साल में जो इन्होंने अहदाफ का ऐलान किया है इसको मिली नहीं है। इन्होंने देख लिया कि ना ही मुज़ाहमती जो तंजीम है, जो मुजाहिदीन गज़ा में, इन्होंने हथियार डाल दिया, और ना ही फ़लस्तीनी अवाम जो है वो वहाँ से हिजरत की है, जो अहदाफ जो आपको पता है, हम हमेशा जिक्र करते हैं। एक तो पहली बात। दूसरी बात, यरगुमाली जो इसराइल की यरगुमाली है, हमास के पास है, मुजाहिदीन के पास है, तो इनको ताकत से रिलीज़ नहीं कर सका, तो इससे नाम नहाद मंसूबा से वो रिलीज़ करवाना चाहते हैं। फ़लस्तीन का या गज़ा का मुस्तकबल, अब उसको भी इसका फैसला भी ये करने लगे कि जनाब हम गज़ा के अंदर एक मुश्तरका फोर्सेस होगी, और नाम किसका आ रहा है कि जो बदनामी ज़माना का साबिक़ा वज़ीर आज़म बरतानिया का टोनी ब्लेयर, उसको भी गज़ा के ऊपर गवर्नर बना रहे, ठीक है, क्योंकि टोनी ब्लेयर साहब जो है ना, वो हमारे कोई पुप्पी का बेटा लग रहा है ना, कि वो हमारे ऊपर हुक्मरानी करेगा। यानी इतनी कुर्बानियाँ के बाद फ़लस्तीनियों ने जो दिए, जो हमने दिए, जो हमारा खून बहाया गया है 108 साल से, 108 साल से, जब से सल्तनत उस्मानिया ख़त्म हुई है आज तक हमारे कत्ल आम हो रहा। अब ये चाहते हैं कि हमें दोबारा अब बरतानिया की तरफ जो है वो कब्ज़ा में देने के लिए इरादा। अच्छा जलाल भाई, देखिए जलाल भाई, हो गई नहीं। जलाल भाई, आप चूँकि माशाल्लाह खुद एक सहाफ़ी हैं और अंदर की खबर हमेशा रखते हैं, हमारे प्रोग्राम में भी कई दफ़ा आपने एक्सक्लूसिव खबरें दी हैं, ये फरमाइएगा कि फ्लोटिला के हवाले से आपके पास क्या खबर है? जिन लोगों को वहाँ गिरफ्तार किया गया है वो उसको इसराइल ने कहाँ रखा है, और ख़ास तौर पे हमारे जो सेनेटर मुश्ताक खान साहब हैं उनके हवाले से अगर कोई खबर हो, फिर नेल्सन मंडेला का पोता भी उसमें शामिल था, इस पे जरा थोड़ी सी रोशनी डालें सर। 44 मुल्कों के 500 एक्टिविस्ट, बड़ी बात है। इमरान भाई, सबसे पहले बात तो ये, जब इस नाजायज़ रियासत के फोर्सेस ने हमला किया है इस काफ़िले के ऊपर, उस वक्त टाइम पाकिस्तान में 11:51 51, यानी 12 बजने में 9 मिनट है। मैं लाइव देख रहा था कि अल जज़ीरा का एक रिपोर्टर भी मौजूद है, अल जज़ीरा न्यूज़ का एक रिपोर्टर भी मौजूद था इस काफ़िले में। सबसे पहले बात तो ये, मेरी नज़र में ये कोई नई बात नहीं है, ये एक दहशतगर्द रियासत है। इससे तो इस काम का तवक्को थी मुझे, और मैं कर चुका हूँ कि ये होगा, ठीक है, यही करेंगे, इन्हीं के साथ है, क्योंकि इसराइल ने बाकायदा फैसला कर चुका है कि हम गज़ा के अवाम के लिए कहीं से भी सुराग नहीं छोड़ेंगे जहाँ से इनको पानी या खुराक मिल जाए। अच्छा,
جس شخصیت کا نام لیا ہے آپ نے سینیٹر مشتاق صاحب، سینیٹر مشتاق صاحب کا نام آپ لوگوں نے رکھا ہے سابقہ سینیٹر مشتاق، لیکن ہم جو غزہ کے عوام، میں ان کے خوشامد نہیں کروں گا کیونکہ ابھی وہ خوشامد کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ہم نے تو نام ان کا رکھا ہے غزہ کا سفیر، بچوں کے، فلسطینی یتیم بچوں کے، شہداء کے بچوں کا رحم دل باب، یہ ہے ان کا نام ہے مشتاق احمد صاحب کا۔ ان کا ساتھ جو بھی ہوا اور باقی لوگوں کا ساتھ ہے، میری معلومات کے مطابق وہ اس وقت یہ لوگ اسرائیل کی کسٹڈی میں ہیں۔ ان پر تشدد ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا میں اس کے بارے میں کچھ کہہ نہیں سکتا، لیکن جہاں تک میں اسرائیل کی سائیکولوجی سمجھتا ہوں، اس ناجائز ریاست کو تشدد تو نہیں کریں گے، یقیناً ان کو سب کو اپنے اپنے ملک میں ڈپورٹ کریں گے، یعنی بالکل جلال صاحب یقینی طور پہ یہ کہا جا رہا ہے کہ ڈیپورٹ کر دیا جائے گا۔ سب سے اہم نقطہ عمران بھائی، جی میں سب سے اہم پوائنٹ جو میں ہر پروگرام میں ذکر کرتا ہوں، جو بڑا دلچسپ بات ہے، اس قافلہ کے اندر وہ شہری موجود ہے ان حکومتوں کے، ان ممالک کا جو ممالک اسرائیل کا حامی بھی ہے اور اسرائیل کا اتحادی بھی تھے اور اسرائیل کو اختیار بھی فراہم کیا کرتے تھے، بلکہ آج تک میرا خیال کر رہے ہوں گے۔ اب میرے خیال میں ان کے شہریوں کا ساتھ یہ ہونے کے بعد اب اس ناجائز ریاست دہشت گرد اسرائیل کا مکروہ چہرہ مزید ایکسپوز ہوا، اب ان کو حکومتوں کو پتہ تو چل گیا۔ اچھا میں ایک بات اور، اب جب یہ جو حملہ ہوا تھا نا، سب سے پہلے جب میں نے کہا تھا 11:51 سب سے پہلے جو احتجاج نکلا ہے وہ اٹلی کے دارالحکومت میں، روما بولتے اس کو، پھر اس کے بعد آہستہ آہستہ مختلف دارالحکومتوں میں احتجاجی شروع ہوئی۔ اب میری نظر میں، میری خیال میں ہونا کیا چاہیے، میں بات کو تھوڑا سا کنٹینیو کرنا چاہتا ہوں، ہونا یہ چاہیے، سب سے پہلے پاکستان سے میں شروع کروں گا، ہمارے جو معزز حکومت پاکستان سے گزارش ہیں، جو بھی عملی اقدام ہو سکتا ہے کرنا چاہیے۔ وہ جلال بھائی اسحاق ڈار صاحب نے تو کہا ہے کہ ہم یورپی یونین کی بھی مدد لیں گے اور پوری ہیلپ کریں گے۔ سر بالکل یقیناً سر، میں اس لیے میں وہی کہہ رہا ہوں، مشتاق احمد صاحب غزہ کا جو سفیر ہے، میں ان کا نام یہ رکھوں گا، اب مجھے کوئی نہ کہے سابق سینیٹر ہے، یہ اول تو ہے پاکستان کا بیٹا ہے اور پاکستان کی حکومت اور عوام پر سب کے اوپر فرض بنتا ہے ان کو تحفظ دینے کی، ان کو اس غاصب اسرائیل، اس ناجائز ریاست سے ان کو نجات دلانے کی۔ اب اسحاق ڈار صاحب کی جو فرما رہا ہے بالکل وہ اپنا کردار ادا کرے گا، یہ ہمارے پاکستانی حکومت اتنا گئی گزری نہیں ہے، وہ اپنا بیٹا کو جس نے ملک کا خدمت کیا، مشتاق احمد صاحب نے اس ملک کا خدمت کیا ہے، سینیٹر رہ چکا ہے، بالکل سینیٹر مشتاق اور جیسے اور بھی جو عمران صاحب جو باقی ایکٹیوسٹ ہیں 500 کے قریب، میرا خیال ہے ان سب کو خراج تحسین پیش کرنا چاہیے کہ انہوں نے بہت ہمت کا کام کیا۔ ابھی صدر ٹرمپ نے جو زینب اصل سوال یہ ہے جلال بھائی، ایک بات یہ صرف آپ سے لازمی جاننا چاہیں گے کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ نے حماس کو 4 دن کی مہلت دے دی، دوسری طرف حماس کا یہ کہنا ہے کہ وہ اس معاہدے کو بالکل نہیں مانتے اور آزاد فلسطینی ریاست کے قیام تک وہ اپنی جدوجہد جاری رکھیں گے۔ تو اس ساری صورتحال کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ اور اس کو امن معاہدہ کہا جا رہا ہے عمران صاحب، امن معاہدے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ 2 سائیڈڈ ایفرٹ کی جائے اور دونوں سائیڈ سے صلح رحمی کے ساتھ آگے بڑھا جائے۔ تو آپ سمجھتے ہیں کہ جس قسم کی ٹرمپ صاحب نے الٹیمیٹم دے دیا ہے کہ ورنہ کچھ بڑا ہوگا، اور دوسری جانب غزہ کے رہائشیوں کو نکلنے کے آرڈرز بھی دیے جا رہے ہیں، اور حماس کو اگنور کر کے بالکل اس پہ عمل ہو سکتا ہے کیا؟ بالکل، 2 طرفہ تعاون کے بغیر کیا کوئی امن معاہدہ ہوتا ہے سکسیسفل؟ میرے بہن، میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے۔ عمران بھائی نے جو بات کی تھا نا کہ ٹرمپ نے حماس کو 4 دن کا مہلت دی، وہ بھی آپ کو بتا دو کب دیا اور کیسا دیا۔ یہ اگلے دن جب انہوں نے پریس کانفرنس کیا تھا نیتنیاہو کا ساتھ، اگلے دن صبح یعنی امریکہ کے ٹائم کے حساب سے صبح کا ٹائم تھا، میں کسی اور نیوز چینل میں یہاں پر میں کسی پروگرام میں شریک ہو رہا تھا، تو انہوں نے ناشتہ کے ساتھ انہوں نے یہ الفاظ کیا ہے کہ میں
हमास को 2 से 4 दिन का टाइम दे रहा हूँ। अगर इन्होंने मेरी तजवीज़ पर, मेरी मंसूबा पर अमल नहीं किया है तो मैं इसराइल को, इनके अल्फाज यही है, मैं इसराइल को इजाज़त दूंगा जो चाहे गज़ा के अंदर कर ले। देखिए जनाब मोहतरम, 2 बातें मैंने पहले दिन से पेशगोई की है और आस्ता आस्ता वो बात दुरुस्त साबित हो रही है। नंबर 1, हमास एख्तियार नहीं डालेंगे, ये पहले बात, एख्तियार नहीं डालेंगे, मर जाएंगे, मिट जाएंगे। मेरी जहाँ तक मैं हमास को समझता हूँ तो वो एख्तियार नहीं डालेंगे, नंबर 1। नंबर 2, ये जो कैदियों की रिहाई की बातें हो रही है, जो इसराइली कैदी रगमाली है हमास के पास है, हमास इनको विदाउट डील के बगैर इनको रिलीज़ नहीं करेंगे। तो मेरे ख्याल में ये जो 20 नकात, इस पर अमल दरामद करना मेरे नज़र में और मेरी गज़ा के अवाम की नज़र में उस पर तामील करना मुमकिन नहीं है। खासतौर पर ये भी तीसरा जो पॉइंट है, 20 निकात पर अमल दरामद तभी हो सकता है जब हमास भी फलस्तीनी अवाम, मेरी बात आखिरी सुन ली, जी मैं आखिरी बात, फलस्तीनी अवाम, चाहे वो फलस्तीनी अवाम हो या फ़लस्तीनी मुज़ाहमती तंजीमें, वो कहीं भी कभी भी बाहर की हुक्मरानी कबूल नहीं करेंगे। जो हुक्मरानी करेगा गज़ा फ़लस्तीन के ऊपर वो फ़लस्तीनी होगा। ये फ़लस्तीनी अवाम का मौक़िफ़ है। ये मुज़ाहमती, जितनी भी मुज़ाहमती तंजीमें, हमास है, जिहाद इस्लामी है, अवामी महाज है, जितनी भी है, इनका भी यही मौक़िफ़ है कि जनाब हम पर जो भी हुक्मरानी करेगा फ़लस्तीनी होगा, बाहर से कोई भी हुक्मरानी हमें कबूल नहीं है। बिल्कुल, हमास की जानिब से देखना यह है कि क्या रद्द-ए-अमल आता है। बड़ी